बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खिताब ऑनलाइन विद इनाम के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जिस दीन से नवाजा उसका नाम दीन इस्लाम है, और ये एक ऐसा दीन है जो एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। इंसान ज़िंदगी के किसी शोबे से ताल्लुक़ रखता हो, किसी तबके से ताल्लुक़ रखता हो, किसी फील्ड से ताल्लुक़ रखता हो, उसको रहनुमाई चाहिए तो वो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात और दीन इस्लाम की तालीमात से हासिल कर सकता है। एक जामे और मुकम्मल दीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आज के दिन तक जितने दीन बनाए, किसी एक दीन की तकमील के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गारंटी नहीं दी, मगर दीन इस्लाम एक ऐसा दीन है जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में इरशाद फरमा दिया, अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ये वो दीन है जिसको तकमील का वादा, जिसको मुकम्मल करने का ऐलान, जिसकी तकमील अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद कुरान मजीद की ऑथेंटिसिटी से बयान कर दी है। फरमाया, आज के दिन तुम पर तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया, आज के दिन तुम पर अपनी नेमत तमाम कर दी और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को बतौर दीन पसंद कर लिया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, एक मुकम्मल निज़ाम, एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने भी जब ये पाकिस्तान बनाया था तो मार्च 1944 को अपनी स्पीच करते हुए भी उन्होंने यही कहा था, इस्लाम इज़ आवर गाइड एंड इस्लाम इज़ अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। इस्लाम हमारा रहनुमा है और ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। मुकम्मल ज़ाब्ता हयात का मतलब ये होता है कि आपका ताल्लुक सियासत से हो, आपका ताल्लुक मईशत से हो, आपका ताल्लुक मुआशरत से हो, आपका ताल्लुक इक्तिसादियात से हो, आपका ताल्लुक मजहब से हो, आप जिंदगी के किसी भी शोबे से ताल्लुक रखते हैं तो हर शोबे के मुतालिक जो नजरिया, जो दीन, जो आइडियोलॉजी आपको सपोर्ट करे, आप उसे एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात कहते हैं। हमारे पास दीन इस्लाम की सूरत में एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात आ गया, मगर बदकिस्मती ये हुई कि इस्लाम तो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुश्किलात के बाद, तकालीफ के बाद ये दीन इस्लाम हमें दे तो दिया, हमारे पास आ भी गया, और ऐसा दीन दिया जिस दीन में शामिल होने के लिए अंबिया और रसूल दुआएं करते रहे कि बारी ताला हमें मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शामिल कर दे। इतना अजीम दीन, इतना मुकम्मल दीन, इतना सुथरा दीन और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पसंदीदा दीन, दीन इस्लाम हमें मिल गया। लेकिन मिल जाने के बावजूद हमने अपने असल नजरिए, असल तसव्वुर, असल दीन को मुकम्मल तौर पर छोड़ दिया, और बदकिस्मती ये हुई कि हमने दीन इस्लाम की रिवायात को छोड़कर मगरिब की रिवायात की तरफ जाना शुरू कर दिया, और मगरिब की रिवायात की तरफ जाने को हमने मॉडर्निज्म का नाम दे दिया। मगरिब की तरफ जाने को हमने जिद्दत पसंदी का नाम दे दिया। मगरिब की तरफ जाने को हमने अपना आइडियल समझ लिया। मगरिब की तरफ जाने को हमने अपना प्राउड समझ लिया। हम उस पर फख्र फील करते हैं, उनकी रिवायात को अडॉप्ट करने में हम फख्र फील करते हैं, उन जैसा लिबास पहनने में हम फख्र करते हैं, उन जैसी जुबान बोलने में हम फख्र करते हैं, उन जैसी तहजीब अपनाने में हम फख्र करते हैं, उन जैसी मुआशरत अपनाने में हम फख्र फील करते हैं। जिंदगी का कोई शोबा ऐसा नहीं जिसमें हम आका अलैहिस्सलाम को, दीन इस्लाम को हम रोल मॉडल बनाएं, बल्कि हम सिर्फ और सिर्फ मगरिब को अपना रोल मॉडल बनाने की तरफ चले हुए हैं। अल्लामा इकबाल ने भी इसीलिए शिकवा किया था और उन्होंने कहा था कि यूरोप की गुलामी पे रजामंद हुआ तू, मुझे तुझसे गिला है, यूरोप से नहीं है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये सारी की सारी गुफ्तगू करने का बुनियादी मकसद ये है कि दीन इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात, लेकिन हमने उस मुकम्मल ज़ाब्ता हयात को छोड़कर हम यूरोप के दिल दादा हो गए, यूरोप की तरफ हम चले गए, उनकी रिवायात को हम अपनाना अपना फख्र फील करने लग गए, उसके अंदर आगे बढ़ना हम अपना तुर्रा इम्तियाज समझने लग गए। लेकिन मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वो कौमें हमेशा तबाह बर्बाद हो जाती हैं, सफ़ाए हस्ती से मिटा दी जाती हैं जो कौमें अपने नजरिए को छोड़कर, अपने तफक्कुर को छोड़कर, अपनी सोच को छोड़कर, अपने फख्र को छोड़कर दूसरों के फख्र की तरफ चलना शुरू कर देती हैं, दूसरों के नजरियात की तरफ चलना शुरू कर देती हैं। नजरिया
एक रूह की मानद होता है, और जिस तरीके से जिस्म से रूह निकल जाए तो वो जिस्म मुर्दा हो जाता है, बिल्कुल उसी तरीके से वो कौम जिसमें से नजरिया खत्म हो जाए वो कौम भी बिल्कुल मुर्दा हो जाती है। जब इस जिस्म से रूह निकलती है तो हम इस जिस्म को कब्रिस्तान में डाल आते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से वो कौम, वो मुआशरा सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया जाता है जो दूसरों के नजरियात को एडॉप्ट कर लेता है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो जितनी भी अक़वाम बनाई, हर कौम को के लिए उसूल दिए कि अपने नजरिए की हिफाजत करें, अपनी चीजों की हिफाजत करें, अपने रास्ते पर चलें, अपने आइडियल्स के मुताबिक जिंदगी बसर करें। उन तमाम अक़वाम में से मुसलमानों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बिलखुसूस कुरान मजीद में सूरह बकरा की आयत नंबर 208 में फरमाया, उदखुलू फिस्सिल्म काफा, लोगो इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, और अगर तुम और शैतान के रास्ते पर न चलो, अगर तुम शैतान के रास्ते पर चलोगे वो शैतान तो तुम्हारा खुला दुश्मन है, तो गैरों के रास्ते पर नहीं चलना, इस्लाम के दिए हुए रास्ते पर चलना है। मगर बदकिस्मती ये है कि हमारे त्यौहार, हमारी अकदार, हमारे रस्म व रिवाज, कस्टम्स, हमारे मामलाते जिंदगी, नजरियाए जिंदगी, एक एक पहलू हमारा मगरब का दिल दादा हो गया। 1 अप्रैल को अप्रैल फूल मनाया जाता है। ये अप्रैल फूल भी मगरब की दी गई रिवायात हैं। जिस तरह हमारी सियासत उनके नजरियात के मुताबिक चलती है, हमारी मुआशरत उनके नजरियात के तहत चलती है, हमारी तहजीब, सकाफत, मामलाते जिंदगी, उठना बैठना, चलना फिरना, खाना पीना, तमाम मामलात हम उन्हीं के बताए गए तरीके और उन्हीं के बताए गए मामलात के तहत लेकर चलना चाहते हैं और इसमें फख्र फील करते हैं। उसी तरह का एक त्यौहार हम 1 अप्रैल को अप्रैल फूल के नाम से भी मनाते हैं और इसको सेलिब्रेट करते हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप जानते हैं कि ये 1 अप्रैल फूल, ये अप्रैल फूल क्यों मनाया जाता है, इसकी हकीकत क्या है? आज की मुख्तसर वीडियो में सिर्फ ये बात समझाना चाहता हूं कि इसकी इब्तिदा कैसे हुई। इसके बारे में बेशुमार रिवायात हिस्ट्री में मौजूद हैं, किताबों में मौजूद हैं, वीडियोज में आपने भी सुन रखी होंगी, लेकिन जो सबसे ज्यादा हकीकत के करीब है उस वजह को आज की इस वीडियो में बयान किया जा रहा है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अप्रैल फूल की इब्तिदा कैसे हुई? याद रखिएगा, उंदलस पर 800 साल तक मुसलमान हुकूमत करते रहे। 800 साल तक मुसलमान हुकूमत करते रहे और यहां मुसलमानों ने इल्म के मैदान में, मईशत के मैदान में, मुआशरत के मैदान में, जिंदगी के हर मैदान में कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए। फिर क्या हुआ? ईसाइयों की आमद हुई, मुसलमान जवाल का शिकार हो गए, जवाल का शिकार हुए, मुसलमानों की आमद, ईसाइयों की आमद हुई और ईसाइयों की आमद ने मुसलमानों को मुकम्मल तौर पर तह तह कर दिया, मिटा दिया। यहां उन्होंने स्पेन को उन्होंने फतह कर लिया और सारे का सारा करतबा, गरनाता और ये पूरे का पूरा स्पेन और उंदलस, ये सारे के सारे एरिया ईसाइयों के कब्जे में आ गए। मुसलमान जो हुक्मरान थे उन्हें जेलों के अंदर बंद कर दिया गया, मुसलमानों का सरेआम खून बहाया गया और इतना खून बहाया गया कि हिस्ट्री में लिखा जाता है, किताबों में से मुयस्सर आया, वो बयान करते हैं कि इतना खून बहाया गया मुसलमानों का कि गरनाता शहर में जब ईसाइयों के घोड़े चलते थे, ईसाइयों के घोड़े चलते थे तो घोड़ों के जो पांव थे, उनकी जो टांगे थी, टांगे तक मुसलमानों के खून में तर हो जाया करती थी। ये दर्दनाक तरीके से मुसलमानों को मारा गया, शहीद किया गया, उन्हें मुल्क बदर कर दिया गया, मुसलमान बादशाहों को भी मुल्क से निकाल दिया गया। जब ये सारे मामलात हो गए तो बहुत सारे मुसलमानों को तो शहीद कर दिया गया, लेकिन जो चंद एक मुसलमान बच गए थे, उन मुसलमानों ने क्या किया? उन्होंने अपने आप को महफूज करने के लिए, अपनी जिंदगी और अमान पाने के लिए उन्होंने क्रिश्चियनिटी के रूप धार लिए। यहां तक कि गले में उन्होंने सलीब तक भी पहन लिए, सलीब तक पहन लिए, उन जैसा लिबास पहन लिया, उन जैसी इबादत और रसूमात करने लगे ताकि हम जिंदगी की बाजी ना हार जाएं। अपने आप को बचाने के लिए उन्होंने ये काम किया। जब ये काम किया तो उस वक्त का जो ईसाई हेड था, जो मुसलमानों को फतह करने के बाद उनका नया बादशाह बना, जिसका नाम था फरनेलिड, उसने हर तरफ ऐलान करवा दिया, मुनादी करवा दी कि कोई मुसलमान कोई बचा हुआ ना हो। जासूस छोड़े गए,
पता लगाया गया, हर एक ने ऐलान कर दिया, बता दिया जितने जासूस छोड़े थे कि अब मुसलमान कोई नहीं बचा अंदलस में, स्पेन में, यहां कोई मुसलमान नहीं बचा है, या सारे मुसलमान खत्म कर दिए गए हैं, जो बचे थे उनको निकाल दिया गया है। लेकिन मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अंदर से उन्हें मालूम था, दिल में खटकता था कि मुसलमान अभी भी यहां पर मौजूद हैं, ये मुसलमान अभी हमें छोड़कर नहीं गए हैं। फिर क्या हुआ, उसी फर्नेलड ने एक अनाउंसमेंट नई करवाई, ये पता लगाने के लिए कि मुसलमान यहां पर मौजूद हैं या नहीं हैं। उसने नई अनाउंसमेंट करवा दी। अनाउंसमेंट क्या करवाई कि जितने भी मुसलमान पूरे मुल्क के अंदर मौजूद हैं वो सारे के सारे हमरा के ग्राउंड में इकट्ठे हो जाएं, अलहमरा के ग्राउंड में इकट्ठे हो जाएं। वहां जितने मुसलमान इकट्ठे होंगे, हम ये चाहते हैं, नई हुकूमत ये चाहती है, फर्नेलड बादशाह ये चाहता है कि हम मुसलमानों के लिए एक अलग नया मुल्क बसा दें, वहां पर वो अमान के साथ रहें, सिक्योरिटी के साथ रहेंगे। मुकम्मल यकीन दहानी करवाई गई। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये यकीन दहानी करवाई गई तो जितने मुसलमान जिन्होंने अपना लिबास बदल लिया था, जो छुप गए हुए थे, जिन्होंने सलीबे तक पहन ली थी, वो सारे के सारे मुसलमान अलहमरा और उसके इर्द गिर्द के मैदानों में इकट्ठे हो गए। जब इकट्ठे हुए तो कहा गया कि बहरी जहाज के जरिए फलां जगह पे इन सबको लेकर जाया जाएगा, और ये श्योरिटी है हमारी कि किसी को कोई नुकसान नहीं होगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तमाम मुसलमानों को एक बड़े बहरी जहाज के अंदर सवार कर लिया गया। जब वो बहरी जहाज गहरे समंदर में पहुंचा तो वहां पर मुसलमानों के उस बहरी जहाज को बारूद के जरिए गर्क कर दिया गया, और सैकड़ों हजारों की तादाद में बच्चे, खवातीन, बूढ़े, नौजवान, तमाम गुरोहे और उम्र इंसानी से ताल्लुक रखने वाले मुसलमान, बच्चे, बच्चियां, नौजवान, बुजुर्ग, भाई हमारे मुसलमान, वो सारे के सारे डूब गए, शहीद कर दिए गए। जब ये काम उन्होंने कर लिया, ये बेसिकली एक झूठ था, एक प्लानिंग के तहत सारा काम हो रहा था। जब ये काम हो गया तो जब वो वापस आए तो वो दिन, जिस दिन मुसलमानों का वो बहरी जहाज डूबा था, वो डेट 1 अप्रैल थी। मुसलमानों के लिए कितना सोचने की जरूरत है। अब हुआ क्या कि जब वो वापस आए तो वापस आकर उन्होंने जश्न मनाया कि हमने किस तरीके से मुसलमानों को 1 अप्रैल को बेवकूफ बनाया है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, फिर क्या हुआ, फिर हर साल ये डेट मनाई जाती थी और जश्न मनाया जाता था इस नाम पे कि इस दिन हमने मुसलमानों को बेवकूफ बनाया है। फिर ये हर साल जब ये स्पेन और यहां पर ये रिवाज पा गया तो फिर ये रफ्ता रफ्ता यूरोप की तरफ चला गया। वहां पर भी लोगों को एक कल्चर के तौर पे हंसी मजाक, उनके यहां तो झूठ बोलना कोई बुरी बात नहीं, उनके यहां उनके मजहब, दीन, मामलात, उनके मुआशरा वो इजाजत देती होगी, देते रहें, हमें उससे गरज नहीं, लेकिन हमारा दीन इजाजत नहीं देता। ये रस्म फिर यूरोप पहुंची, वहां से मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ये बर्रे सगीर में आई, और रिवायात में आता है, हिस्ट्री में बयान किया जाता है कि सबसे पहली मर्तबा अप्रैल फूल अंग्रेजों ने बर्रे सगीर के बादशाह बहादुर शाह जफर के साथ मनाया। जब वो रंगून की जेल में कैद था तो उसे सुबह के वक्त 1 अप्रैल को सुबह के वक्त ये कहा गया कि तुम्हारे लिए नाश्ता आया है। उसके सामने ट्रे की गई कि ये तुम्हारे लिए नाश्ता आया है। जब वो नाश्ता उसने उस ऊपर से कपड़ा उठाया तो अंदर देखा तो उसके बेटे का सर उसके अंदर मौजूद था। यूं ये रस्म बर्रे सगीर की फिजाओं में एंटर हुई, और उस दिन भी वो अंग्रेज हुक्मरान इस दिन को खुशी के साथ मना रहे थे कि देखें आज हमने बहादुर शाह जफर को नाश्ते के नाम पर कैसे बेवकूफ बनाया। बदकिस्मती ये हुई, ये आज से 500 साल पहले का वाकया, और उस वक्त से ये कभी रस्म चलती आ रही है, और जुल्म ये हुआ कि हमने इस रस्म को अडॉप्ट कर लिया है, और अडॉप्ट करने के बाद हम जगह जगह पर ये तमाशा इस दिन हम करते हैं। यहां तक होता है कि किसी की टांग टूट जाती है, किसी का, यहां तक बेशुमार वाकयात होते हैं। एंड में मुख्तसरन ये करता हूं कि डेथ तक के वाकयात भी हो जाते हैं, और इस दिन हम ये इंसानी मामलात के भी खिलाफ है, अखलाकी मामलात के भी खिलाफ है, और इस्लामी तालीमात के भी मुकम्मल तौर पर खिलाफ है कि आप किसी का मजाक उड़ाएं या झूठ बोलें। झूठ तो भाई देखिए हर कोई जानता है, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, झूठ बोलने वाले पर अल्लाह की लानत है। तो नौजवान नस्ल
والدین کی عدم توجہی کا جو شکار ہو گئے، جنہوں نے اپنی اولاد کو بتانا، پڑھانا اور ان کے پاس وقت گزارنا چھوڑ دیا، وہ نوجوان نسل ان حقائق کو جانتی نہیں، وہ ان حقائق کو جانے بغیر اس کبھی رسم کے پیچھے چل پڑے۔ بھئی اس دن تو مسلمانوں کا خون نچوڑا گیا تھا، اس دن تو مسلمانوں پر ظلم و ستم ہوا تھا، اور مسلمانوں کو ہی ڈبو کر انہوں نے یہ رسم اور یہ دن منانا شروع کیا تھا، اور اس دن ہمارا مذاق اڑایا جاتا تھا۔ بھئی ہمارا مذاق اڑایا جا رہا ہے، اور ہم انہی کے کہنے پر ان کے ساتھ شریک ہو کر آج وہ روحیں جو اس بحری جہاز کے اندر ڈوب گئی تھیں، وہ کیا وہ ہم سے سوال نہیں کرتی ہوں گی؟ کیا وہ سوچتی نہیں ہوں گی کہ ہمارے دین اسلام اور ہم جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا تھا، اسی نبی کا کلمہ بھی آج کا مسلمان بھی پڑھتا ہے؟ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو فرمایا تھا کہ مسلمان جسد واحد کی طرح ہوتا ہے، جسم کے ایک حصے کو تکلیف پہنچے تو پورا جسم پریشان ہو جاتا ہے۔ بھئی وہ سینکڑوں ہزاروں لوگ بحری جہاز میں ڈوب گئے، ان کے گھر بار معاملات سب کچھ تباہ و برباد ہوئے، تو ہم کیا ان کے ڈوب جانے پر خوشی مناتے؟ ہم ان کے زخموں کو پر نمک چھڑکتے ہیں؟ نوجوان نسل کدھر جا رہی ہے؟ نوجوان نسل سے مخاطب ہوں۔ معزز ناظرین، دیکھیے اسلامی تعلیمات یہ ہیں، اسلامی تعلیمات یہ ہیں کہ اللہ رب العزت نے کہ حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلم شریف کی حدیث نمبر 131، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تکبر یہ ہے کہ حق بات کو چھپایا جائے اور لوگوں کو حقیر سمجھا جائے۔ اس دن ہم جب کسی کا مذاق اڑاتے ہیں، جب کسی کے ساتھ یہ ہنسی مذاق، ہم اس کو حقیر سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ حضور نے فرمایا یہ تکبر کی علامت ہے۔ پھر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھیے خوش طبعی تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا کرتے تھے، لیکن کبھی بھی حدود اللہ کو کراس نہیں کیا۔ ہمیں بھی حدود اللہ کو کراس نہیں کرنا چاہیے، خوش طبعی کو کرنا چاہیے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اور وہ نوجوان نسل، یاد رکھیے، جو نوجوان نسل اس اپریل فول کو مناتی ہے اور جھوٹ بولتی ہے، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور قرآن مجید میں بھی فرمایا گیا، اور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ جو قوم، جو لوگ جس قوم کی مشابہت کرتے ہیں، اللہ قیامت کے دن ان کو اسی میں سے اٹھائے گا، ان کو اسی میں سے اٹھائے گا۔ پھر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت صفوان بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ یہ جھوٹ بولنا، بھئی جھوٹ بولنا اللہ کی لعنت ہے، اس پر لعنت برستی ہے، لیکن 1 اپریل کو جب ہم جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں تو کیا اس وقت ہم یہ بات بھول جاتے؟ ہم یہ بات کیوں بھول جاتے ہیں کہ بھئی اس دن بھی جھوٹ بولنا ہی ہے، عذاب کا مستحق ہونا ہی ہے۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ اگر کوئی انسان ایک مرتبہ جھوٹ بولتا ہے تو جو رحمت کے فرشتے ہوتے ہیں نا، وہ رحمت کے فرشتے 40 قدم اس سے دور ہو جاتے ہیں۔ ہم سارا دن ہنسی مذاق کرتے ہیں، ہم اگلے کی تذیق کرتے ہیں، ہم جھوٹ بولتے ہیں۔ یہ جھوٹ بولنا اسلام کی تعلیمات میں کسی دن کے طور پر بھی جائز نہیں، اخلاقی طور پر اس لیے جائز نہیں کہ اس دن ہمارے مسلمان بھائیوں پر ظلم ہوا، اسلامی تعلیمات کے اعتبار سے اس لیے جائز نہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ناپسند فرمایا۔ حضرت صفوان بیان کرتے ہیں کہ ایک دن تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ کیا مومن مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں مسلمان بزدل ہو سکتا ہے۔ پھر پوچھا یا رسول اللہ کیا مسلمان کنجوس ہو سکتا ہے؟ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں مسلمان کنجوس ہو سکتا ہے۔ تیسرا سوال کیا یا رسول اللہ مسلمان جھوٹا ہو سکتا ہے؟ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ تو رسول پاک مسلمان کی تعریف کر رہے ہیں، مومن کی تعریف کر رہے ہیں۔ ہم لاکھ کلمے پڑھتے رہیں، لیکن اگر ہم ان تعلیمات پر عمل پیرا نہیں ہوتے اور ایک دن ہم مغرب کے دل دادا بن کر ان کو خوش کرنے کی خاطر اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے انحراف کر لیتے ہیں تو ہم کبھی مسلمان نہیں رہ سکتے۔ پھر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جھوٹ بولنے سے انسان کا کردار تباہ و برباد ہوتا ہے، تباہ و برباد ہوتا ہے۔ اور یاد رکھیے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جب منافق کی نشانیاں بیان کی نا کہ منافق کون ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافق کی پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ جب بولتا ہے جھوٹ بولتا ہے، جب وعدہ کرتا ہے وعدہ خلافی کرتا ہے، جب اس کے پاس امانت رکھوائی جاتی ہے تو وہ امانت میں خیانت کرتا ہے۔ ایک روز تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بڑی خوبصورت حدیث پاک، تکیہ لگائے آپ تشریف فرما ہیں، صحابہ کرام موجود ہیں، بخاری اور مسلم شریف کی حدیث پاک، تکیہ لگائے آپ تشریف فرما ہیں۔ اچانک تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا یا رسول اللہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا سب سے بڑا گناہ شرک ہے، شرک کرنا،
اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا۔ پھر پوچھا یا رسول اللہ اس کے بعد بڑا جھوٹ، بڑا گناہ کون سا ہے؟ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والدین کی نافرمانی کرنا۔ ابھی تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تکیہ لگائے لیٹے ہوئے ہیں، ایسے ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات کہتے ہوئے کہ پہلا بڑا گناہ شرک ہے، دوسرا بڑا گناہ آپ نے فرمایا کہ وہ ہے والدین کی نافرمانی کرنا، آپ یہ بات کہتے ہوئے جملہ ارشاد فرماتے ہوئے اٹھ کے بیٹھ گئے اور بیٹھ کے فرمانے لگے کیا میں تمہیں ان دونوں سے بھی بڑا گناہ نہ بتاؤں؟ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ اس سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا ان دونوں سے بھی بڑا گناہ یہ ہے کہ کوئی انسان جھوٹ بولے۔ عزیزان محترم، اس کے باعث یہ جھوٹ بولنا، یہ یاد رکھیے، کسی اعتبار سے درست عمل نہیں ہے۔ خواہ وہ ایک دن آپ اسپیسیفک کر لیں، چاہے آپ پورا مہینہ بولتے رہیں یا ساری زندگی بولتے رہیں، ایک برابر ہے۔ دائرہ اسلام میں آنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم مکمل طور پر اس مکمل ضابطہ حیات کو مانیں جو اسلام کی صورت میں ہمارے پاس آ گیا ہے۔ الصدق یہدی الی البر، سچائی انسان کو ہدایت کی طرف لے کر جاتی ہے۔ سچ بولتا رہے انسان جنت تک چلا جاتا ہے، اور اگر جھوٹ کی طرف آ جائے فرمایا والکاذب یہدی الی النار، اور جھوٹ انسان کو دوزخ کی طرف لے کر جاتا ہے، دوزخ میں انسان پہنچ جاتا ہے۔ اس لیے سچائی اور اس بات میں فخر فیل مت کیا کریں کہ یہ یورپ میں منایا جاتا ہے۔ علامہ اقبال سے پوچھئے علامہ اقبال کیا کہتے ہیں، وہ بھی دیکھ کر آئے یورپ کے سارے معاملات کو، لیکن جب یورپ کے معاملات کو دیکھ کر آئے تو کیا کہا انہوں نے؟ وہ کہتے ہیں خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف۔ ہمارے پاس تو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، ہمارے پاس تو صحابہ کرام کی ذات ہے، ہمارے پاس تو آل بیت اطہار کی ذات ہے۔ ہمیں ادھر ان کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر، ان کے راستے پر چل کر، انہیں اپنا رول ماڈل بنا کر زندگی کے شب و روز کو گزارنا ہوگا۔ میں یہاں ایک بات ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ یہاں بر صغیر کی فضاؤں میں انگریز 150 سال تک حکومت کر کے گیا، مگر میرے نوجوان بھائیوں بڑی خاص بات سمجھنے کی ہے، 150 سال تک یہاں اس نے حکومت کی، یہاں کی ایک چیز بھی اس نے اڈاپٹ نہیں کی، یہاں تک کہ اپنا لباس اس نے نہیں بدلا، اپنی زبان اس نے نہیں بدلی، اپنا کلچر اس نے نہیں بدلا، کچھ بھی یہاں سے وہ لے کر نہیں گیا اس صورت میں، تعلیمات کی صورت میں۔ لیکن ہم ہیں کہ لباس بھی ان جیسا، تہوار بھی ان جیسے، رسم و رواج بھی ان جیسے، سب کچھ ہم نے ان جیسا کر لیا، یہاں تک کہ اپنے زندگی کے شب و روز بھی ان جیسے کر لیے، اپنے گھروں کے معاملات بھی ان جیسے کر لیے۔ لیکن یاد رکھو علامہ اقبال نے ہی کہا تھا اے مسلمان نوجوان اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار، قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تیری۔ تجھے جو دین اسلام مل گیا ہے اس پر فخر کر، مال و دولت اور ان کے راستے پر چلنے پر فخر محسوس نہ کر۔ ہمیں امید ہے کہ یہ جو سبق آج کی اس مختصر ویڈیو میں ہم نے سمجھنے کی کوشش کی ہے کہ جھوٹ کو ذات سے نکالا جائے، اس بدن سے جھوٹ کو نکالا جائے، دھوکے کو نکالا جائے، مذاق کو نکالا جائے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا کہ ایک قوم دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے۔ یہ ساری تعلیمات اللہ اور اس کے رسول کی ہیں، اور پورے قرآن کا اگر نچوڑ نکالا جائے تو جھوٹ کی علامت کہ جھوٹ کون بولتے ہیں، جھوٹے کون لوگ ہیں، اللہ رب العزت نے جگہ جگہ فرمایا جھوٹ بولنے والا مومن نہیں ہوتا، جھوٹ صرف منافق بولتا ہے یا جھوٹ صرف کافر بولتا ہے۔ معزز ناظرین، اسی مختصر گفتگو کے ساتھ آج کی ویڈیو سے ہمیں دیجیے اجازت۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے، اپنے اہل محلہ کا خیال رکھیے۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ محمد انعام مصطفی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔